स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं डॉक्टर से लेके नर्सेस तक, टेक्नीशियन से लेके एडमिनिस्ट्रेशन तक, ऐसे ही 50,000 जॉब्स मिलेगी डॉक्टर पे। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ, भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 9 जून की देखते हैं स्पीड न्यूज़। मनासिक हज की तकमील के बाद हुज्जाज कराम का मीना से वापसी का आगाज़, तवाफ़ अलविदा के लिए काबतुल्लाह शरीफ आमद, हुज्जाज कराम की मदीने मुनव्वरा रवानगी का भी आगाज़। नायब मक्का गवर्नर ने हज सीज़न 2025 की कामयाबी का कर दिया ऐलान, तवाफ़ विदा के दौरान हुज्जाज कराम के हुजूम की मौसर तंजीम, मस्जिद अल हरम में मरबूत इंतज़ामात। यकम ज़ुल्हिज्जा से मनासिक हज की तकमील तक सऊदी निगहदाश्त सेहत के शुबे की जानिब से 1,47,000 हुज्जाज कराम को फराहम की गई तिब्बी इमदाद, 72 खिदमात के ज़रिए फराहम की गई राहत। गजा के लिए इंसानी इमदाद ले जाने वाली कश्ती पर इसराइली फौज ने कर लिया कब्जा, माहौलियाती जहदकार ग्रेटा थंडरबर्ग ने जारी किया वीडियो, बैनुल-अक़वामी आबी हदूद में अगवा कर लेने का आयद किया इल्ज़ाम। ईद उल अज़हा के दौरान भी अहल गजा पर इसराइल की जारिहत, ईद के दूसरे दिन गजा में इसराइली फ़िज़ाई हमलों और फायरिंग से मज़ीद 65 फ़लस्तीनी शहीद। इसराइल फ़लस्तीन 2 रियासती हल के लिए न्यूयॉर्क में 17 जून से अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस, यूएन चीफ ने आलमी रहनुमाओं को 2 रियासती हल को जिंदा रखने की अपील की। इसराइली दारुल हुकूमत तेल अवीव में हज़ारों मुज़ाहिरीन का एहतजाज, हमास से डील करके कैदियों को लाया जाए वापस, नेतन्याहू हुकूमत पर बढ़ा दबाव। टेस्ला के सरबराह इलॉन मस्क के साथ करीबी ताल्लुकात हो गए ख़त्म, अमेरिकी सदर ट्रंप का ऐलान, कहा ताल्लुकात बहाल करने की कोशिश नहीं की जाएगी। गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ अमेरिकी शहर लॉस एंजलिस में पुरतशद्दुद मुजाहरे, पुलिस पर पथराव और पेट्रोल बमों से हमले, ट्रंप ने कहा ये मुजाहरीन नहीं, फसादी और बागी। मुत्तहिदा अरब इमारात में 15 जून से दोपहर के वक्त आउटडोर काम करने पर पाबंदी, 3 माह तक जारी रहेंगी तहदीदात, शिद्दत की गर्मी से मजदूर तबके को राहत फराहम करने का फैसला। कुवैत आने वाली गल्फ एयर के तैयारे में बम रखे जाने की झूठी इत्तला, तैयारे ने की पुरसुकून लैंडिंग, तमाम मुसाफरीन और अमले के अरकान को बाहिफाजत तैयारे से उतारा गया। कैनेडियन पीएम मार्क कर्नी ने पीएम मोदी को G7 इजलास में शिरकत की दी दावत, कहा भारत की मौजूदगी ज़रूरी, दोनों मुल्कों में ताल्लुकात में बेहतरी की ज़ाहिर की उम्मीद। बीजेपी ज़ेर इख्तिदार आसाम में ईद उल अज़हा के दौरान गैर कानूनी मवेशी ज़बह करने का इल्ज़ाम लगाकर 16 अफराद को किया गया गिरफ्तार, सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा कार्रवाई नागुज़ीर। नरेंद्र मोदी ने बतौर वज़ीर आज़म 11 साल कर लिए मुकम्मल, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने कहा आत्मनिर्भर भारत के वर्जन से हिंदुस्तान दिफाई शोबे में बना खुद कफील। पीएम मोदी का दौर सनातन के सुनहरे दौर के तौर पर रखा जाएगा याद, आचार्य प्रमोद कृष्णम का बयान, साथ ही बेंगलोर भगदड़ पर किया इजहार अफसोस, कहा ऐसे सानिहात पर नहीं होनी चाहिए सियासत। तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान अब ख्वाब नहीं बन रहा है हकीकत, एक्ट्रेस हिना खान ने मोदी हुकूमत के 11 सालों की कारकर्दगी को सराहा, कहा मुल्क हर शोबे में कर रहा तरक्की। तमिलनाडु और मगरबी बंगाल में 2026 में बीजेपी का इख्तिदार पर आना यकीनी, अमित शाह का दावा, कहा तमिल अवाम बीजेपी को इख्तिदार पर लाने बेचैन। ओडिशा में एक IAS ओहदेदार रिश्वत लेते गिरफ्तार, ताजिर से कबूल कर रहा था 10 लाख रुपए, ऑफिसर की सरकारी क़यामगाह पर धावे, 47 लाख रुपए नकद जब्त। महाराष्ट्र के थाने में भीड़ भाड़ वाली चलती ट्रेन से गिरने से 5 हलाक 6 जख्मी, चलती ट्रेन से गिर गए 10 मुसाफिर, हादसे की तहकीकात का मुतालबा। ईद उल अज़हा के मौके पर शहर हैदराबाद में हालात बिगाड़ने की कोशिश, मुशीराबाद, जलपल्ली और किशन बाग में फ़िरका परस्तों की शरंगेजियाँ, पुलिस ने हालत को किया काबू। गौरक्षकों की सरगर्मियां जमहूरियत के लिए ठीक नहीं, गौरक्षकों की शरंगेजियों पर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी बरहम, कहा हुकूमत करे कार्रवाई।
تلنگانہ بی جے پی میں اندرونی اختلافات شدت کر گئے اختیار۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کشن ریڈی سے تعاون کے خواہاں راجہ سنگھ نے اپیل کو قرار دیا غیر مؤثر، کشن ریڈی کو بنایا نشانہ۔ تلنگانہ کے سابق منسٹر و ایم ایل اے ٹی ہریش راؤ ہوئے کالیشورم کمیشن کے روبرو پیش۔ بدعنوانیوں سے متعلق سوالات کے کمیشن کو جواب، ثبوت و شواہد پیش کرنے کا بھی دعویٰ۔ تلنگانہ آر ٹی سی نے بس پاسز کے چارجز میں کیا اضافہ، مسافرین اور طلباء پر عائد ہوگا 20% کا اضافی بوجھ، 1100 روپے کا آرڈینری بس پاس اب ہوگا 1400 روپے۔ آج 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ جیولرز گلزار ہاؤس کی پیشکش، 22 کیرٹ 89,500 روپے فی تولہ درج۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونا 98,900 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,070 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہیلتھ کیئر میں کریئر بنانا ہے پر شروع کہاں سے کرے سمجھ نہیں آ رہا؟ ڈاکٹر، نرس، آپٹومیٹرسٹ، فزیو تھراپسٹ، ٹیکنیشین یا ہاسپٹل ایڈمن، آج ہیلتھ کیئر میں ہر ایک اسکل کی جگہ ہے۔ اور سب سے اچھی بات، آج ہیلتھ کیئر میں جاب ڈھونڈنی ہے تو الگ الگ ویب سائٹ پہ ٹائم ویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر پہ ملے گی 50,000 سے زیادہ ویریفائڈ ہیلتھ کیئر جابس، سب ایک جگہ پہ۔ رول سلیکٹ کرو، لوکیشن فلٹر کرو اور اپلائی کرو، اتنا سمپل ہے۔ اگر آپ ہیلتھ کیئر میں کریئر آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو آج ہی ڈاؤن لوڈ کریں ڈاکٹر ہیلتھ کیئر کریئر ایپ۔ سرچ، فلٹر، اپلائی، اتنا ایزی ہے۔ ہیلتھ کیئر میں کریئر، چوز ڈاکٹر۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ مکہ میں 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز 200 میٹرز کے فاصلے پر، اور مدینہ میں 3 اور 4 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر قیام۔ بہترین معلم کی رہنمائی میں پہلا عمرہ، مکمل مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، ویزا، ٹکٹ، انشورنس، اے سی بس، لانڈری، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، آئی ڈی کارڈ اور زمزم فری۔ بکنگ 75 ڈیز پہلے کرنے پر ملے گا 10% کا ڈسکاؤنٹ۔ سینئر سٹیزن کے لیے پرسنل اسسٹنٹ کی سہولت بھی فراہم۔ UK، آسٹریلیا اسٹوڈنٹ اور وزٹ ویزا، پاسپورٹ، ٹریول ہسٹری، سنگاپور، ملیشیا، ٹرکی، UAE، جاپان اور مالدیوز کے پیکیجز بھی دستیاب ہیں۔ ایک ضروری اعلان، جن لوگوں کا حج 2025 میں پرائیویٹ آپریٹر کے ذریعے نہیں ہو سکا، وہ فوراً 2026 کے لیے 5 اسٹار یا 3 اسٹار مینا زون A، B، D میں بکنگ کروائیں، وہ بھی شاندار ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ یاد رہیں، یہ بکنگز 2025 تک کے اختتام تک ہی دستیاب رہے گی۔ حج 2026 پیکیج صرف اور صرف 5,50,000 روپے میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس، بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، حیدرآباد۔